बज़ाहिर तो ऐसा लगता है कि उम्मत मुस्लिमा बमुकाबला यहूद और नसारा का इस वक्त एक मंजर हम देख सकते हैं। पाकिस्तान की भी बारी आ सकती है। क्या पाकिस्तान भी अगला टारगेट हो सकता है? इस खबर की तफसील कुछ इस तरह से है कि इराक, लेबनान, मिस्र समेत बेशतर इस्लामी ममालिक तबाह हो चुके हैं। फ़लस्तीन जल रहा है, शाम तबाह हो चुका है, लेबनान ज़ख्मों से चूर है, अब ईरान निशाने पर है। क्या अगला निशाना पाकिस्तान हो सकता है? मुस्लिम हुक्मरान खामोश और अवाम मायूस, आलमी ताकतें मुत्तहिद जबकि मुसलमान अक़वाम बिखरी हुई है। ये सिर्फ इसराइल और ईरान की जंग नहीं, क्या ये मुस्लिम दुनिया के सियासी वजूद, अस्करी खुदमुख्तारी और नज़रियाती इत्तेहाद का इम्तिहान है? मैं चाहती हूँ मज़हर बरला साहब आप इस पर रोशनी डाल दें। प्लीज़, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया है। ये जो ममालिक आपने गिनवाए, इनको वाकई तबाह किया गया है और इनको सज़ा भी शायद यही दी गई है कि ये मुसलमान मुल्क हैं। ये जो झूठा आदमी है नेतन्याहू, ये देखिए 2002 में इराक के बारे में कहता था कि जी, उस वक़्त ये वज़ीर था और कहता था कि जी वो इराक वाले जी न्यूक्लियर प्रोग्राम बना रहे हैं, जी वो एटम बना रहे हैं। अच्छा, फिर वो सारा कुछ गलत निकला। इसी तरह ये प्रोपेगेंडा करता है। और इस शख्स ने, देखिए आपने कहा अगला टारगेट पाकिस्तान, यस, वो तो नेतन्याहू खुद कह रहा है कि ईरान के बाद पाकिस्तान है, वो उसमें तो शक ही नहीं। सर, ये मेरा ख्याल है आज हमारे जो ईरान के बाद पाकिस्तान है, ये कहा है बेंजामिन नेतन्याहू ने? नेतन्याहू ने कहा है ना जी, क्यों नहीं कहा? उसके इंटरव्यूज देखें, उसने ईरान के बाद पाकिस्तान का कहा है ना कि ईरान के बाद पाकिस्तान ही है। आज हमारे जो वजीर दिफा है ना ख्वाजा आसिफ, उन्होंने बड़ी अहम तकरीर की है कौमी असम्बली में। उन्होंने उम्मत मुसलमान के ज़मीर को झंझोड़ने की कोशिश की है। अच्छा, ये जो यहूद व नसारा की आप बात करती हैं, ये देखिए कुरान पाक की बड़ी वाज़ेह आयात हैं कि वो उन्हीं में से हैं जो उनका साथ देंगे ना यहूद व नसारा का। वो बज़ाहिर बेशक अब नाम के मुसलमान हों, लेकिन कुरान के मुताबिक वो उन्हीं में से हैं। वो उनका फिर मुसलमानों से कोई ताल्लुक वास्ता नहीं। सर, मैं अभी तक ना बरला साहब आगे बढ़ नहीं पा रही हूँ। मैंने कल पूरी गुफ्तगू सुनी बेंजामिन नेतन्याहू की ईरान पर अटैक करते वक्त जो पॉलिसी इख्तियार की जा रही थी, रीजंस जो बयान की जा रही थी, उसमें मुझे कहीं पर भी पाकिस्तान का नाम नहीं दिखाई दिया। आप किस इंटरव्यू की बात कर रहे हैं? मुझे कन्फ्यूजन है मेरी, ये दूर कर दें अगर आप। मनीज़े, आप नेतन्याहू के पुराने इंटरव्यूज़ उठाएं, उनको देखें। ये वीडियो इंटरव्यूज़ हैं, मैं कोई किसी अखबारी इंटरव्यू की तो बात नहीं कर रहा। सर, हवाला क्या है उसका? क्या वो ये चाहता था कि पाकिस्तान उसको तस्लीम करे? क्या ये बात थी? नहीं, वो कहता है ये दुनिया के लिए ख़तरनाक हैं ये ममालिक। वो ईरान को ख़तरा समझता है, उसके बाद वो कहता है पाकिस्तान ख़तरा है। अच्छा, पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम तो इसराइल को बहुत अरसे से चुभ रहा है, ये किसको नहीं पता। वो कहता है कि जी ये तो ख़तरनाक लोग हैं, इनके पास एटम नहीं होना चाहिए। और ये अजीब तरीका है कि इसराइल के पास एटम होना चाहिए, बाकी किसी के पास नहीं होना चाहिए। ये आप उसके इंटरव्यूज देखें। ठीक है, बरला साहब आपका पॉइंट आ गया है। और बरला साहब ने वाज़े कर दिया है कि इसराइल को पाकिस्तान का एटॉमिक पावर होना शुरू दिन से ही खटक रहा है। आप मुझे बताएं सलमान आबिद साहब कि ऐसे में क्या होगा? एक तरफ इसराइल के राइजिंग लाइन ऑपरेशन का जवाब दिया जाता है ईरान की तरफ से, तो क्या अमेरिका की तरफ से जो डील की ऑफर की जा रही है, तो जंग और ये डील ये एक साथ चल सकते हैं? क्या होगा? देखिए ना, ईरान के ऊपर एक प्रेशर बढ़ाया गया है और अमेरिका ने भी बढ़ाया है, इसराइल ने भी बढ़ाया है कि आप डील कर लें ताकि ये जंग बंदी हो जाए और जंग का मामला खराब हो जाए। कबूल करेगा ईरान? देखिए ना, बात नहीं, ईरान क्यों कबूल करेगा? ईरान ने अगर कबूल करना होता तो आज इस जगह पे वो ना खड़ा होता। देखिए ना, बात ये है कि ये जो बड़ी ताकतें हैं, ये मुस्लिम दुश्मनी एजेंडा क्यों रखती हैं? ये मुस्लिम ममालिक को टारगेट क्यों करती हैं? ये मुस्लिम ममालिक के एटमी प्रोग्राम से क्यों खौफजदा होती हैं? ये दुनिया के अंदर जो एटमी प्रोग्राम चल रहे हैं उनके बारे में तो कोई फिक्रमंदी नहीं पाई जाती, सिर्फ मुस्लिम दुनिया में। और मुस्लिम दुनिया में इनको एक एज हासिल है कि मुस्लिम दुनिया के हुक्मरान जो हैं वो इन बड़ी ताकतों के साथ खड़े होते हैं। मुस्लिम दुनिया के आवाम जो है वो बुनियादी तौर पर बड़ी ताकतों को चैलेंज कर रही है। यही वजह है कि हमें मुस्लिम दुनिया के अंदर मुस्लिम हुक्मरान और मुस्लिम आवाम के दरमियान एक बड़ी वाज़ेह खलीज नज़र आती है, और वो किसी भी मुल्क के हवाले से हो। तो इसलिए मैं ये कहता हूँ कि जो आलमी एजेंडा है इसमें मुस्लिम ममालिक टारगेट होंगे। और ये आप देखिए, जैसे आपने भी शुरू में सवाल उठाया, एक नई सफ़बंदी हो रही है दुनिया के अंदर, और उस नई सफ़बंदी के अंदर मुस्लिम ममालिक को भी टारगेट किया जा रहा है। और वो ममालिक जो ख़ास तौर पे रेजिस्ट कर रहे हैं, चाहे वो ईरान की शक्ल में हो, चाहे वो पाकिस्तान की शक्ल में हो, चाहे वो किसी और शक्ल में हो, जो ममालिक बड़ी ताकतों को रेजिस्ट करेंगे तो ये बड़ी ताकतें मिलकर उनके खिलाफ इकट्ठी हो जाएंगी। कल देखिए ना, डोनाल्ड ट्रंप ने क्या कहा है
کہ ہمارے پاس دنیا کا جدید ترین اسلحہ ہے اور ہم نے یہ جدید ترین اسلحہ اسرائیل کو بھی دیا ہے اور انہوں نے کہا کہ اس کو چلانے کی تربیت بھی دی ہے. یعنی آپ کس لہجے میں گفتگو کر رہے ہیں؟ آپ دنیا کو تباہ کرنے کی بات کر رہے ہیں, آپ جنگوں کے کاروبار کی بات کر رہے ہیں, آپ جنگوں کو پھیلانے کی بات کر رہے ہیں, آپ جنگوں کے معاملات کو اس طرح سے آگے لے کے چلنا چاہتے ہیں کہ صرف طاقت کے انداز میں سارا مسئلہ حل ہوگا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو اس وقت عالمی ایجنڈا ہے اس میں جب تک آپ ایک بیلنس پیدا نہیں کریں گے مسلم دنیا میں اور دوسرے ممالک کے درمیان, بات آگے نہیں بڑھے گی. آپ اگر مسلم دنیا کو ٹارگٹ کریں گے تو اس کا ریئیکشن جو ہے پھر وہ انتہا پسندی کی شکل میں آئے گا, دہشت گردی کی شکل میں آئے گا, ایگریشن آئے گا, اور جو مسلم دنیا میں پہلے سے موجود تھا انتہا پسندی کا. تو اس لیے ایک بیلنس ایٹیٹیوڈ اختیار کرنے کی ضرورت ہے. اگر آپ کو کوئی شکایات ہیں تو ان شکایات کو پیش کرنے کا پولیٹیکل فورم ہونا چاہیے. یہ تھوڑی کہ آپ اٹھا کے اسلحہ لے کے کھڑے ہو جائیں اور لوگوں پر جنگ مسلط کر دیں, اور پھر جنگ مسلط کرنے کے بعد پھر کہہ بھی رہے ہیں کہ ہم آپ کو ایسا سبق سکھائیں گے کہ تاریخ آپ کو یاد رکھے گی. تو جب آپ اس قسم کی دھمکیاں آئیں گے, اب ایک پرابلم آ رہا ہے نا, اب اس ساری لڑائی کے اندر جو مسلم دنیا ہے اس کو تقسیم کر دیا جائے گا. کون کس کی حمایت کرے, کیسے حمایت کرے, کتنا آگے جائے, امریکہ کو کیسے چیلنج کرے, اسرائیل کو کیسے چیلنج کرے. ابھی تو ڈونلڈ ٹرمپ آئے تھے سعودی عرب کے دورے میں, تو انہوں نے کہا کہ اسرائیل کو تسلیم کیا جائے اور انہوں نے مختلف ممالک سے بھی ریکویسٹ کی کہ جناب اسرائیل کو تسلیم کیا جائے. تو ایک طرف اسرائیل کو تسلیم کرنے کی بات ہے اور دوسری طرف اسرائیل جو ہے وہ جنگیں مسلط کر رہا ہے مسلم دنیا میں. تو یہ جو کانٹرڈکشن ہے اس وقت انٹرنیشنل پالیٹکس میں, جب تک یہ موجود ہے میں نہیں سمجھتا کہ مسلم دنیا کے اندر جو موجودہ انتشار ہے وہ ختم ہو سکے. اور اسرائیل سے تو انہوں نے بات بھی نہیں کی, مشرق وسطیٰ کے دورے پر آئے تھے اور اسرائیل کی طرف رخ بھی نہیں کیا. شہزاد بٹ صاحب, آپ مجھے یہ بتائیں, جیسا کہ آپ بھی جانتے ہیں کہ گفتگو جاری ہے ایران اور امریکہ کے درمیان جوہری معاہدوں کو لے کر, کس طرح سے اس کے اوپر کام کیا جا سکتا ہے, اس کا مستقبل کیا ہوگا. ایسے میں اب اگر یہ جو اٹیک ہوا ہے اس کے بعد ایران اسرائیل کے مابین یہ جو آپریشن ہے, کیا یہ جاری رہے گا یا یہ رکے گا؟ دیکھیں منیزے, 3 باتیں ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ سفارتی محاذ پر جو ایران نے لوگوں کے ساتھ تعلقات کیے تھے وہ کوئی اچھے نہیں ہیں. یہ بات ماننا پڑے گا, ایران کی نالائکی کو تسلیم کرنا پڑے گا. پاکستان نے جس طرح دنیا کے ساتھ تعلقات اچھے رکھے ہوئے ہیں, ایران نے نہیں رکھے ہوئے. سفارتی محاذ پر وہ پیچھے رہ گیا ہے. یہاں تک تو ایک بات ٹھیک ہے. اب سوال یہ ہے جو برلا صاحب اور آپ بات کر رہے تھے, یہ اصل میں جو آپ بات کر رہے تھے گریٹر اسرائیل فارمولہ ہے جس نے پاکستان تک آنا ہے. ٹھیک کہہ رہا ہے برلاس, ایران کے بعد باری پاکستان کی ہے. گریٹر اسرائیل فارمولہ کو چلنا ہے, آگے بڑھنا ہے, اور یہ اسرائیلی جو فتنہ ہے اس نے پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لینا ہے. یہاں تک ٹھیک ہے, لیکن میں یہاں پر خبر دے رہا ہوں آپ کو. خبر یہ ہے کہ حکومت پاکستان اس وقت سعودی عرب, چائنا, رشیا اور UAE سمیت دیگر ممالک کے ساتھ ایک باضابطہ سفارتکاری کا عمل شروع کر چکا ہے, اور اس میں یہ طے کیا جا رہا ہے کہ کسی طریقے سے اسرائیل کو روکا جائے اور ایران کو پیچھے رہ کر سپورٹ کی جائے. یہ پاکستانی حکومت اس کام پر آ گئی ہے. اور آخری بات میں کہہ دوں, میں نے کل بھی کہا تھا اور آج بھی کہہ رہا ہوں کہ اگر ایران اور اسرائیل کی جنگ رکی تو یہ صرف اور صرف فیلڈ مارشل سید آصف منیر اس میں اہم رول ادا کریں گے. ایک خلیدی کردار وہ بھی ادا کر سکتے ہیں, لیکن اس کے لیے یہ فیکٹر نہیں نیگلیکٹ کیا جا سکتا کہ پوری اس مسلم امہ کو اس پر اکٹھا ہونا ہوگا, جو کہ اس وقت شاید اگر انہیں آئینہ دکھایا جائے تو وہ برا مان جائیں گے کہ واقعی انہیں متحد ہونے کی ضرورت ہے. ابھی نہیں تو پھر کب اٹھیں گے؟